इजाजत है एक मरतबा कह दें सुभान अल्लाह। अपने दोनों हाथों को 12 रबीउल अव्वल का झंडा बनाएं और लहरा के कहें या रसूल अल्लाह, और एक मरतबा कहें या रसूल अल्लाह। पत्थर वाले और न कंकर वाले पत्थर वाले और न कंकर वाले हैं, हीरे मोती और नगीने वाले हैं। पत्थर वाले और न कंकर वाले हैं, हीरे मोती और नगीने वाले हैं। हम क्या जाने अमेरिका और लंदन को, हट बाजू हम लोग मदीने वाले हैं। हट बाजू हम लोग मदीने वाले हैं, मदीने वाले हैं। हट बाजू हम लोग मदीने मदीने वाले हैं, मदीने वाले हैं। एक मतलब दो तीन शेर पढ़ता हूँ नाते पाक। आप मुझे देखे इस तरफ, दो तीन शेर नाते पाक के पढ़ता हूँ, उसके बाद फिर कुछ शेर तहमियत के पढ़ूंगा और उसके बाद इजाजत। 5-7 मिनट में अपना सफर तमाम। इजाजत है पढ़ें। बोले सुभान अल्लाह। बाबा जबला दुरूद शरीफ पढ़ ली। मतलब पढ़ता हूँ, समाप्त फरमाए इंशाल्लाह, यही से माहौल बन जाएगा। पेश करता हूँ। हर जानिब हर जानिब हर जानिब हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं। हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं। हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं। हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, छाते हैं, छाते हैं। लगता है हसनैन के नाना आते हैं, लगता है हसनैन के नाना आते हैं। हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, हर जानिब अनवार के बादल छाते हैं, छाते हैं, छाते हैं। लगता है हसनैन ये नाना आते हैं, लगता है हसनैन ये नाना आते हैं। और ये मतलब भी खास तौर से समाज फरमाए। लगता है हसनैन के नाना आते हैं। पढ़े मतलब। लगता है हसनैन नाना आते हैं, उसको अपने मिंबर पर बैठाते, उसको अपने मिंबर पर बैठाते हैं, उसको अपने मिंबर पर बैठाते हैं, उसको अपने मिंबर पर बैठाते हैं, बैठाते हैं, बैठाते हैं। जिस पे मेरे सरकार करम फरमाते हैं, जिस पे मेरे सरकार करम तकबीर। लगता रे रिसाल जानशीने सरकारे मसौली हुजूर गुलजारे मिल्लत आल इंडिया बज़्मे गुलजारे मिल्लत। उसको अपने मिंबर पर बैठाते हैं, बैठाते हैं, बैठाते हैं।
जिस पे मेरे सरकार करम फरमाते हैं, लगता है हसनैन इनाना आते हैं। जिस घर में मीलाद नबी की होती है, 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 होती है, होती है, उस घर को जिब्रील सजाने आते हैं, उस घर को जिब्रील सजाने आते हैं। जिस घर में मीलाद नबी की होती है, होती है, होती है, उस घर को जिब्रील सजाने आते हैं, उस घर को जिब्रील सजाने आते हैं। डाइस पर उलमा और शोहरा तशरीफ रखते हैं। एक शेर बहुत अच्छा पढ़ने जा रहा हूँ, समाज फरमाए आपकी शेर का चाहता हूँ समाज। दिल भाई, लगता है हसनैन के नाना आते हैं। ये इस तरफ जो लोग खड़े हैं, ये इस तरफ जो लोग हैं, ये दस्तबस्ता गुजारिश, अगर जहमत ना हो तो आप थोड़ा थोड़ा सा पीछे खसक जाए, थोड़ा सा पीछे हो जाए, आपकी वजह से थोड़ा मामला मुतासिर हो रहा है, थोड़ा सा आप लोग थोड़ा सा पीछे हो जाए भैया। देखिए भाई, अदब के साथ आपसे गुजारिश है कि नबी के शहजादे यहाँ पर मौजूद हैं और हजरत के लिए हम और आप यहाँ पर इकट्ठा हुए हैं और खड़े होकर के बहुत देर से सुन भी रहे हैं। बस गुजारिश ये है कि कोई ऐसा काम हम और आप ना करें कि जिससे इस महफिल में कोई खराबी पैदा हो। बस आप अदब के साथ खड़े रहें, या ये क्या कम है कि हमारी आंखें दूर से। लगता है हसनैन के नाना आते हैं, दिल में बिछा के उनके करम का दस्तरखान, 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 हम उनकी नालैन का सदका खाते हैं, हम उनकी नालैन का सदका खाते हैं। लगता है हसनैन के नाना आते हैं। हाजरीन करामी, ये नाते पाक के कुछ शेर मैंने पढ़ा, तहनियत के दो चार शेर सुन लीजिए। आप आपका मूड नहीं बन पा रहा है, मैं दो चार शेर भैया सरकार का हुक्म है एक मनकवत के कुछ शेर के लिए पढ़ दें। हाँ जी, उससे उससे कब मेरी अपनी ख्वाहिश, मेरी अपनी ख्वाहिश और तमाम लोगों की ख्वाहिश, पीरे तरीका सैयद गुलजार मियां साहब तशरीफ रखते हैं, इनके इनके हवाले से चार मिसरे पढ़ देता हूँ, समाज फरमाए पढ़ दें। बोले सुभान अल्लाह। हर एक मौज से देखें, हर एक मौज से, हर एक मौज से, हर एक मौज से, हर एक मौज से कश्ती निकाल देते हैं, हर एक मौज से, हर एक मौज से कश्ती निकाल देते हैं, हर एक मौज से कश्ती निकाल देते हैं। भंवर की नाक में, भंवर की नाक में रस्सी जो डाल देते हैं, भंवर रस्सी जो डाल देते हैं, रस्सी जो डाल देते नहीं, क्या बात है, अरे माशाल्लाह, वाह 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 वाह, भंवर की नाक में
ہر ایک موج سے۔ یہ پیر طریقت سید گلزار میاں گلزار ملت کے لیے پڑھ رہا ہوں آپ ادھر مجھے دیکھیں اور شریک ہو جائیں۔ بھنور کی ناک میں رسی جو ڈال دیتے ہیں، بھنور کی ناک میں رسی جو ڈال دیتے ہیں، بھنور کی ناک میں یہی وہ لوگ ہیں، یہی وہ لوگ ہیں جو ڈوبنے نہیں دیتے، یہی وہ لوگ ہیں جو ڈوبنے نہیں دیتے، یہی وہ لوگ ہیں جو ڈوبنے نہیں دیتے۔ پکڑ کے بازوے، پکڑ کے بازوے عاشق اچھال دیتے ہیں، پکڑ کے بازوے۔ نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت جانشین سرکار مسولی۔ یہی وہ لوگ ہیں جو ڈوبنے نہیں دیتے، پکڑ کے بازوے، پکڑ کے بازوے عاشق اچھال دیتے ہیں، بھنور کی ناک میں رسی جو ڈال دیتے ہیں، بھنور کی ناک میں۔ اب آئیے وہ منقبت کے دو چار شعر سن لیجئے، سرکار کا حکم ہے، پیش کرتا ہوں۔ بیٹھ جائیے بھیا، اے بیٹا بیٹھ جائیں۔ کیا بات ہے، کیا بات ہے؟ الو اے دین کے غدار، سمجھ لیجئے سرکار نے حکم دیا ہے، سرکار نے حکم دیا ہے تو اب آپ سن کے بتائیں۔ اے دین کے غدار، اے دین کے غدار، اے دین کے غدار، اے دین کے غدار، بلاؤں کیا رضا کو۔ اے دین کے غدار، اے دین کے غدار، اے دین کے غدار، بلاؤں کیا رضا کو۔ اے دین کے غدار، بلاؤں کیا رضا کو۔ اے دین کے غدار، بلاؤں کیا رضا کو۔ بلاؤں کیا رضا کو، کر دیں گے تڑی پار، بلاؤں کیا رضا کو۔ کر دیں گے رضا کو۔ اے دین کے غدار، بلاؤں کیا رضا کو۔ اے دین کے غدار، رضا کو، بلاؤں کیا رضا کو۔ کر دیں گے پٹ، کر دیں گے تڑی پار، بلاؤں کیا رضا کو۔ کر دیں گے تڑی پار، بلاؤں کیا رضا کو۔ بلاؤں کیا رضا کو۔ تم لوگ یزیدی ہو، بتاتے ہو حسینی، بلاؤں کیا رضا۔ تم لوگ یزیدی ہو، بتاتے ہو حسینی، تم لوگ یزیدی ہو، بتاتے ہو حسینی، بتاتے ہو حسینی۔ چل جائے گی تلوار، بلاؤں کیا رضا کو۔ چل جائے گی تلوار، بہت شکریہ۔ بلاؤں کیا رضا کو، بلاؤں کیا رضا کو۔ تم لوگ یزیدی ہو، بتاتے ہو حسینی، بلاؤں کیا رضا کو۔ تم لوگ یزیدی ہو، بتاتے ہو حسینی، تم لوگ یزیدی ہو، بتاتے ہو حسینی، بتاتے ہو حسینی۔ چل جائے گی تلوار، بلاؤں کیا رضا کو۔ چل جائے گی تلوار، بلاؤں کیا رضا کو۔ کر دیں گے تڑی پار۔
بلاؤں کیا رضا کو بلاؤں کیا رضا کو ایک بار میں مٹ جائے گا ہر بار کا جھگڑا بلاؤں کیا رضا ایک بار میں مٹ جائے گا ہر بار کا جھگڑا بلاؤں کیا رضا کو ایک بار میں مٹ جائے گا ہر بار کا جھگڑا ایک بار میں مٹ جائے گا ہر بار کا جھگڑا ہر بار کا جھگڑا اس پار سے اس پار بلاؤں کیا رضا کو اس پار کیا رضا کو اپنے ہاتھوں کو اٹھا کر کے جواب دیں پیچھے والے بھی نعرہ تکبیر نعرہ رسالت مسلک اعلی حضرت مسلک اعلی حضرت جان سار اعلی حضرت عاشقان اعلی حضرت حضور گلزار ملت خانوادہ اسماعیلیہ نعرہ تکبیر بلاؤں کیا رضا کو بلاؤں کیا رضا کو ایسے نہیں جائے گا تو بستی سے ہماری بلاؤں کیا رضا ایسے نہیں جائے گا تو بستی سے ہماری ایسے نہیں جائے گا تو بستی سے ہماری بستی سے ہماری پڑ جائے گی دو چار بلاؤں کیا رضا کو پڑ جائے گی دو چار بلاؤں کیا رضا کو ایسے نہیں جائے گا تو بستی سے ہماری بستی سے ہماری پڑ جائے گی دو چار بلاؤں کیا رضا کو کر دیں گے تڑپا بلاؤں کیا رضا کو بلاؤں کیا رضا کو اور دو تین شیر مجھے اشارہ کر دینا ہے مجھے بیٹھنے کرے گا میں پیش کروں